महंगाई के सताए अवाम पर एक और मुआशी बोझ डाल दिया गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ा इजाफा। पेट्रोल की कीमत ₹5.44 फी लीटर बढ़ गई। पेट्रोल की नई कीमत ₹316.15 लीटर हो गई। डीजल की कीमत में ₹31.05 इजाफा। नई कीमत ₹354.35 लीटर मुकर्रर। फैसलाबाद के शहरियों ने इजाफा मुस्तरद कर दिया। हुकूमत से पेट्रोलियम कीमतों पर इजाफा वापस लेने का मुतालिबा। महंगाई का एक और बार जेट फ्यूल और लाइट डीजल भी महंगा हो गया। जेट फ्यूल की कीमत में ₹40.35 लीटर इजाफा। जेट फ्यूल की नई कीमत ₹291.55 फी लीटर मुकर्रर। लाइट डीजल ऑयल ₹25.45 फी लीटर महंगा। लाइट डीजल ऑयल की नई कीमत ₹230.67 फी लीटर हो गई। नई कीमतों का इतलाक हो गया। महंगे सफर ने अवाम को नई आजमाइश में डाल दिया। फैसलाबाद के ट्रांसपोर्टर्स ने किराए 10% बढ़ा दिए। लारी अड्डे पर नए किराए नाफिज, मुसाफिर परेशान। कहते हैं सफरी अखराजात ने मुश्किलात में मजीद इजाफा कर दिया। हुकूमत डीजल की कीमत में फौरी कमी करे। महंगे डीजल ने ट्रांसपोर्ट का पहिया हिला कर रख दिया। फैसलाबाद में गुड्स ट्रांसपोर्ट के किराए में 10% इजाफा। रहनुमा फैसलाबाद गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन साजिद अली का कहना है कि डीजल महंगा होने से किराए बढ़ाना मजबूरी है। रोजाना पेट्रोलियम कीमतों में रद्दोबदल का फैसला मुस्तरद करते हैं। महंगे डीजल का असर, माल बर्दारी के अखराजात मजीद बढ़ गए। टोबा के मिनी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने किराए में 20% इजाफा कर दिया। टोबा से लाहौर का किराया 28,000 से बढ़ाकर 35,000 रुपए मुकर्रर। टोबा से फैसलाबाद का किराया 20,000 से बढ़ाकर 25,000 रुपए कर दिया गया। टोबा से इस्लामाबाद का किराया 65,000 से बढ़कर 75,000 रुपए हो गया। डीजल मजीद महंगा हुआ तो कारोबार चलाना मुश्किल होगा। ट्रांसपोर्टर्स का मौक़िफ़। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के असरात नुमाया। जंग के गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने भी किराए बढ़ाने की तैयारी पकड़ ली। ट्रांसपोर्टर के मुताबिक किरायों में मजीद 10 से 15% इजाफे का इम्कान है। डीजल की कीमत में इजाफे के बायस किराए बढ़ा रहे हैं। माल बर्दारी के बढ़ते किरायों से अशिया जरूरिया मजीद महंगी होने का खदशा है। पेट्रोल डीजल महंगा होने पर ताजिर बरादरी का सख्त रद्द-ए-अमल। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। साबिक सदर फैसलाबाद चैम्बर राना सिकंदर आजम खान ने कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा नहीं, कमी होनी चाहिए। पेट्रोल महंगा होगा तो महंगाई का नया तूफान आएगा। कौमी बचत स्कीमों की शरह मुनाफा में रद्दोबदल कर दिया गया। विफाकी वजारत खजाना ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट का मुनाफा 12.96% से कम करके 11.94% मुकर्रर। पेंशनर्स बहबूद और शोहदा सर्टिफिकेट का मुनाफा 13.20% से कम करके 12.96% हो गया। रेगुलर और स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट की शरह मुनाफा में भी कमी कर दी गई, जबकि सेविंग सर्टिफिकेट का मुनाफा 10% बरकरार रहेगा। फैसलाबाद में मेट्रो बस मंसूबे के लिए तामीराती सरगर्मियां मजीद तेज। 79 अरब रुपए के रेड और ऑरेंज रूट्स पर काम जारी है। मेट्रो ट्रैक की तरफ हैवी ट्रैफिक का दाखिला बंद कर दिया गया। पंजाब मैस ट्रांजिट अथॉरिटी का वेस्ट मैनेजमेंट अथॉरिटी को मरासला। झंग रोड और जड़ावाला रोड पर डंपिंग साइट बनाने की दरख्वास्त। बिजली की निगरानी अब होगी डिजिटल। पंजाब के सरकारी महकमों में AMI स्मार्ट मीटर्स लगाने का फैसला। वजारत तवानाई ने फैसलों समेत तमाम डिस्कोस को हिदायत जारी कर दी। फैसलाबाद के सैकड़ों सरकारी दफातर में AMI स्मार्ट मीटर्स नस्ब होंगे। अगस्त तक सरकारी इदारों में स्मार्ट मीटर्स की तनसीब मुकम्मल करने की हिदायत। महकमा रेलवे का महंगी बिजली से जान छुड़ाने का प्लान तैयार। फैसलाबाद रेलवे स्टेशन पर सोलर लगाने का फैसला। रेलवे स्टेशन पर 1000 किलोवाट सोलर सिस्टम लगाने की तजवीज। रेलवे स्टेशन इंतजामिया ने मंसूबे की मंजूरी के लिए दरखास्त भेज दी। सोलर मंसूबे के अखराजात की तफसीलात भी हेडक्वार्टर्स को इरसाल कर दी।
ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج فیصلہ آباد محمد اسلم گوندل کو عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد اسلم گوندل کو OSD بنا دیا گیا۔ محمد اسلم گوندل کو سیشن کورٹ لاہور میں OSD تعینات کیا گیا۔ رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ نے تبادلے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ فیصلہ آباد ڈویژن میں شدید گرمی کا راج برقرار، سورج آگ برسانے لگا، درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا۔ ہوائیں ساکن ہونے کے باعث حبس میں مزید اضافہ ہو گیا۔ شدید گرمی اور گھٹن کے باعث شہری نڈھال۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران موسم خشک اور گرم رہے گا۔ مانسون کا دوسرا سپیل کل سے شروع ہوگا۔ 19 سے 24 جولائی تک پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارشوں کی پیشگوئی۔ فیصلہ آباد، جھنگ، توبہ ٹیکسنگ اور چنیوٹ میں بھی بادل برسیں گے۔ فیصلہ آباد میں اربن فلڈنگ کا خدشہ، DGPD-MA کا ہائی الرٹ، کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو متحرک رہنے کا حکم۔ شجرکاری منصوبہ ناکام، ماحولیاتی تحفظ کے لیے فنڈز بھی استعمال نہ ہو سکے۔ مالی سال 2024 تا 2025 کے ترقیاتی فنڈز میں شجرکاری کے لیے 2 ارب روپے مختص ہوئے۔ درخت لگانے کے لیے 1% حصہ بھی خرچ نہ ہو سکا۔ فنڈز استعمال نہ ہونے پر محکمہ آڈٹ نے اہم اعتراضات اٹھا دیے۔ فنڈز کے عدم استعمال اور منصوبوں پر پیش رفت سے متعلق وضاحت طلب کر لی گئی۔ ڈپٹی کمشنر جھنگ بابر صاحب دین کا شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ۔ MD ستھرا پنجاب عامر محمود، MD باسا سید سولت رضا، پیرا فورس اور PHA افسران ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے شہر بھر میں جاری صفائی آپریشن اور باسا سرگرمیوں کا جائزہ بھی لیا۔ چنیوٹ میں الطاف شاہ روڈ حکومتی عدم توجہ کا شکار، متعدد علاقوں کو جانے والی اہم شاہراہ جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ سڑک پر بڑے بڑے گڑھے بننے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا، ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہو رہی ہے۔ آئے روز حادثات پیش آنے لگے، شہریوں کا حکام سے فوری طور پر سڑک کی مرمت کا مطالبہ۔ موٹر وے پولیس M3 نے ایمانداری کی نئی مثال قائم کر دی۔ 5 لاکھ روپے مالیت کا گمشدہ آئی فون اصل مالک کے حوالے کر دیا۔ شہری نے موٹر وے پولیس کی ایمانداری اور بروقت کارروائی کو سراہا۔ اچھی کارکردگی پر داد بھی، انعام بھی۔ جھنگ پولیس کی بہترین کارکردگی پر حوصلہ افزائی کا سلسلہ جاری ہے۔ شاندار کارکردگی پر DPO ساجد حسین کا تھانہ گڑھ مہاراجہ کی ٹیم کے لیے 1 لاکھ روپے نقد انعام کا اعلان۔ تھانہ گڑھ مہاراجہ کی پولیس ٹیم کو جرائم کے خلاف مؤثر کارروائیوں پر سراہا گیا۔ شدید گرمی اور موسمی اثرات، جھنگ میں جلدی امراض تیزی سے پھیلنے لگے۔ DHQ ہسپتال میں روزانہ 100 سے زائد مریض رپورٹ۔ ماہرین نے شہریوں کو دھوپ سے بچنے اور صفائی کا خیال رکھنے کا مشورہ بھی دیا۔ پنجاب حکومت کا سرکاری کالجز کے لیے اہم تعلیمی فیصلہ، DIT پروگرام شروع کرنے کا طریقہ کار مزید آسان۔ اب تمام سرکاری کالجز ڈپلوما آف انفارمیشن ٹیکنالوجی کروا سکیں گے۔ DIT کے لیے اب الگ NOC لینے کی ضرورت نہیں۔ ڈائریکٹوریٹ آف پبلک انسٹرکشن کالجز پنجاب نے وضاحتی مراسلہ بھی جاری کر دیا۔ اور ڈگری کے ساتھ ہنر بھی ضروری، ورلڈ یوتھ سکلز ڈے کی مناسبت سے رفا کالج فیصلہ آباد میں مخففی ٹاک سینٹر کے اشتراک سے تقریب۔ نوجوانوں کے لیے تعلیم کے ساتھ عملی مہارتوں کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ CTO ناصر جاوید رانا، رائے ندیم الرحمان، بیرسٹر محمد دانش، محسن رضا کی شرکت۔ عمر مخففی، صداقت حسین لودھی، خالد حیات کموکا، راؤ محمد اقبال، ڈاکٹر امتیاز احمد شیخ بھی شریک ہوئے۔